अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात। डॉक्टर इम्तियाज़ अहमद लाइव आपके खिदमत में हाज़िर हैं आपके सवालात और उनके जवाबात के साथ। ये नशिस्त हमारी उन पेशेंट्स के लिए है जो फाइब्रॉइड एडिनोमाइसिस या पेल्विक कंजेशन सिंड्रोम की मर्ज़ में मुब्तला हैं और अपना इलाज कराना चाहते हैं। आप इस सिलसिले में आप हमसे सवाल पूछ सकते हैं और याद रहे कि ये फोकस्ड क्वेश्चंस हैं जो आपने सिर्फ फाइब्रॉइड्स एडिनोमाइसिस या पेल्विक कंजेशन सिंड्रोम के बारे में ही पूछने हैं। बाकी रेस्ट ऑफ द प्रॉब्लम्स जो है हमारे लिए डिस्कस करना स्टेज पे बहुत मुश्किल है। इट्स वेरी डिफ़िकल्ट। सो हमारी दो लोकेशंस हैं। एक लोकेशन हमारी लाहौर में है, हमीद लतीफ़ हॉस्पिटल, जो कि कदाफ़ी स्टेडियम लाहौर में के सामने वाक़ है, फ़िरोज़पुर रोड पे। हमें फ़खर ज़मान साहब ने ज्वाइन किया है। अस्सलाम सर। वालेकुम अस्सलाम। फ़खर साहब, आपका अगर आपकी मिसेस का या किसी भी अजीज़ का फाइब्रॉइड्स या एडिनोमाइसिस या से रेलेवेंट कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। अपनी आप रिपोर्ट्स हमें भेज सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 0331-259-7322 0331-259-7322। इस पे हमारा स्टाफ भी अवेलेबल है और आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमें फ़खर ज़मान साहब की आईडी से सना ने ज्वाइन किया। वेलकम सना। वालेकुम अस्सलाम। आपका कोई भी रेलेवेंट क्वेश्चन है आप पूछ सकती हैं, हमें व्हाट्सएप कर सकती हैं, आप डायरेक्टली भी कॉल कर सकते हैं। आप राब्ता कीजिए। हमारी डेट्स थोड़ी सी एडजस्ट हुई हैं सना, बिकॉज ऑफ जो मौजूदा सूरत हाल है, तो उसमें आपको हमारा अमला गाइड कर सकता है। इंटरनेशनल फ़्लाइट्स जो हैं वो इस वक्त सस्पेंडेड हैं पाकिस्तान के अंदर। मेजर एयरलाइंस की फ़्लाइट्स रोक दी गई। तो जैसे ही ये रिस्टोर होती हैं, उम्मीद है जल्द ये रिस्टोर होंगी। जी, कैंसिल हो गई हैं और जैसे ही दोबारा हमें टाइम पता लगता है हम आपको ज़रूर बताएंगे, ठीक है। और ये टेम्परेरीली इन्होंने फ़्लाइट्स कैंसिल की। आप बिलाल साहब से राब्ते में रहें, इंशाल्लाह आपको अपडेट करेंगे। ये नशिस्त अगेन हमारे उन पेशेंट्स के लिए जिनको फाइब्रॉइड्स एडिनोमाइसिस या पेल्विक कंजेशन सिंड्रोम है और उनके जहनों में सवालात हैं अपने इलाज के बारे में, अपनी बीमारी की तशख़ीस के बारे में, उसके पोस्ट ऑप ट्रीटमेंट के बारे में। इस सिलसिले में आपके जो भी जहन में सवाल हैं, अगर आप कंफर्टेबल हैं आप अभी पूछ सकते हैं या बाद में हमें इनबॉक्स भी कर सकते हैं थ्रू मैसेंजर। अगेन जो पेशेंट्स हमारे इस वक्त ऑन स्केड्यूल हैं उनको हम अपडेट देते रहेंगे इंशाल्लाह। और हमारी जैसे ही फ़्लाइट्स दोबारा रिज्यूम होती हम आपको बताएंगे। इस वक्त जो चंद फ़्लाइट्स जिनको गवर्नमेंट ने अलाउ किया है वो रीपैट्रिएशन फ़्लाइट्स हैं, यानी जो पाकिस्तानी स्ट्रैंडेड हैं दूसरे ममालिक में और आ नहीं सकते लॉकडाउन की वजह से, ये उनके लिए फ़्लाइट्स हैं इस वक्त। जो रेगुलर फ़्लाइट्स हैं वो अभी रिस्टोर नहीं हुई हैं। आप सनत परेशान बिल्कुल ना हो, बिलाल साहब से आप राब्ते में रहें, हमारी डॉक्टर ऑन साइट हैं, उनसे आप राब्ते में रहें। चंद हफ्तों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपको, ठीक है। बिल्कुल परेशान ना हो, विल टेक केयर ऑफ़ यू और बिल्कुल परेशान ना हो। अगेन वो ख़वातीन और हज़रात जो फाइब्रॉइड्स एडिनोमाइसिस या पेल्विक कंजेशन सिंड्रोम के मर्ज़ में मुब्तला हैं, वो रेलेवेंट क्लिनिकल क्वेश्चंस अपनी बीमारी के बारे में, उसकी तशख़ीस के बारे में और प्रोसीजर के बारे में, प्रोसीजर के बाद के स्टेजेस के बारे में आप सवाल पूछ सकते हैं।
जो बेसिक हमें इंफॉर्मेशन चाहिए होती है अपने मरीज़ों से, वो उनका पेल्विक अल्ट्रासाउंड है। जो अनमैरिड ख़वातीन हैं उनसे हमें रेगुलर पेल्विक अल्ट्रासाउंड चाहिए होता है। और जो ख़वातीन मैरिड हैं उनके लिए ट्रांसवेजिनल सोनोग्राम, TVS अल्ट्रासाउंड, जिसको लेडीज़ का अंदरूनी अल्ट्रासाउंड भी कहा जाता है। ये एक स्क्रीनिंग टूल है। ये डेफिनेट हमें जवाब नहीं देता। हमारे पास सैकड़ों मरीज़ हैं जिनको कहा जाता है कि आपका यूट्रस बल्की है, ठीक है, बल्की का, और उसमें कोई फाइब्रॉइड नहीं नज़र आ रहा, कुछ नहीं नज़र आ रहा। तो ऐसे हमारे सैकड़ों पेशेंट हैं जो जिनको एडिनोमाइसिस की बीमारी है और वो आम अल्ट्रासाउंड पे नहीं नज़र आता। अगर आपको पेन की शिकायत है और बहुत ज़्यादा पेन है तो उस सिलसिले में, और अगर आपका यूट्रस बल्की है तो इसकी तशख़ीस सिर्फ MRI से ही हो सकती है। और याद रहे कि MRI की मशीनें हैं हमारे यहाँ मुल्क में, लेकिन उसके रीडर्स जो हैं वो बहुत कम हैं, उसको पढ़ने वाले बहुत कम हैं। सो अगर ऐसी सूरत हाल है तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमें सना ने कहा है ओके सर, थैंक यू सो मच, अल्लाह के बाद बस आपका से सारी उम्मीदें। इंशाल्लाह सना, हम आपको बिल्कुल ना उम्मीद नहीं करेंगे। आप बिल्कुल परेशान ना हो, आप हमसे राब्ते में रहें। जो भी आपकी सिचुएशन है हम हैंडल करेंगे, और रेस्ट एश्योर ये हमारी प्रॉमिस है। इंशाल्लाह अल्लाह की मदद से अल्लाह ताला आपको शिफा देंगे, ठीक है। अगेन उसमें जो ख़वातीन हैं उनको उनका MRI लाजमी है। हमें रोज़ ख़ान ने ज्वाइन किया है। सलाम सर। वालेकुम सलाम जी। रोज़, आपका कोई सवाल हो या कोई कंसर्न हो आप पूछ सकती हैं। अगर कंफर्टेबल हैं आप अभी टेक्स्ट कर सकती हैं, आप इनबॉक्स कर सकती हैं, कॉल भी कर सकती हैं। गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए मैं आपसे कह रहा था कि अगर जिन ख़वातीन को पेन का एलिमेंट बहुत ज़्यादा है, बहुत तकलीफ़ देह है, और सिर्फ यूट्रस बल्कि बता रहे हैं अल्ट्रासाउंड पे, तो उनको एडिनोमाइसिस का होना बहुत ज़्यादा है, उसके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, और उसकी तशख़ीस सिवाय MRI के आप नहीं कर पाते। या आपके अल्ट्रासाउंड पे आपको सिस्ट नज़र आ रही हैं तो वो आपकी पेन बता सकती हैं, वो भी सूरत में कि वो एंडोमेट्रियोटिक सिस्ट हैं या आपको एंडोमेट्रियोसिस है। लेकिन नॉर्मल ओवरीज और बल्कि यूट्रस और उसमें बहुत ज़्यादा पेन होना, ये अलामत है एडिनोमाइसिस की। एडिनोमाइसिस एक क्रिपलिंग और बहुत तकलीफ़ दे मर्ज़ है जिसमें पेन का आंसर बहुत ज़्यादा है, और ट्रेडिशनल गायनेकोलॉजी में इसका कोई डेफिनेट इलाज नहीं है, और उसमें यूट्रस निकालने का कहा जाता है, जबकि इस ट्रीटमेंट में कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि आपके यूट्रस को कोई नुकसान पहुँचे, और आपके यूट्रस को हर तरीके से बचाया जाता है, और इसका सक्सेस रेट अल्हम्दुलिल्लाह बहुत हाई है कि आपके यूट्रस को एडिनोमाइसिस की कंडीशन में हम सेव कर लेते हैं। फ़खर ज़मान साहब, सना ने लिखा है फर्स्ट सर्जरी के बाद मुझे हर्निया भी हो गया था, क्या इस ट्रीटमेंट को भी इसके साथ? नहीं, ये बिल्कुल टोटली सेपरेट है। ये नॉन सर्जिकल हम ट्रीटमेंट कर रहे हैं, हम किसी किस्म का इसमें आपको कट या इंसिजन नहीं दे रहे, ठीक है। तो इसमें ये सेपरेट एंटिटी, ठीक है। एडिनोमाइसिस एक क्रिपलिंग डिजीज़ है, बहुत तकलीफ़ दे डिजीज़ है, जिसमें कई पेशेंट्स 2-2, 3-3 हफ्ते बिस्तर पे ही रहते हैं, चलना फिरना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। सो इस ट्रीटमेंट के बाद एक नई ज़िंदगी उनको मिलती है, वो चलने फिरने के काबिल हो जाते हैं, और एक नॉर्मल लाइफस्टाइल शुरू हो जाता है। जिनको इनफर्टिलिटी का यानी कि वो माँ नहीं बन पा रही बिकॉज ऑफ फाइब्रॉइड्स, उनको भी एक रिलीफ मिलता है, और बहुत से हमारे पेशेंट्स हैं जो कि कंसीव कर सकी हैं।
اب ایڈینومائسس کا یہ ہے کہ وہ فائبرائڈز کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، یعنی کہ آپ کو فائبرائڈز بھی ہیں اور ایڈینومائسس بھی ہے، تو ان دونوں ڈیزیزز کا ٹریٹمنٹ ہم ایک ساتھ ہی کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن ہمیں اس کا ڈائگنوسس یعنی اس کی تشخیص ہونا بہت ضروری ہے. سو ایڈینومائسس اس صورت میں ہم سسپیکٹ کرتے ہیں جب آپ کو بہت زیادہ پین ہو اور پین جو ہے آپ کے دوسرے سمٹم سے بہت زیادہ ہو. سو فائبرائڈز کا جہاں تک تعلق ہے، فائبرائڈز بہت زیادہ کامن ہیں ہمارے معاشرے میں. اگر میں تو یہاں تک کہتا ہوں کہ اگر 10 خواتین ہیں تو ان میں سے 9 کو ممکن ہے کہ فائبرائڈز ہوں، لیکن ضروری نہیں کہ ان میں سے ان 9 خواتین کو ڈیفینیٹ معلوم ہو کہ وہ فائبرائڈز کے اس میں ڈیزیز میں ہیں، انلیس کہ ان کو سمٹمز ہوں. سمٹم ضروری نہیں کہ ان تمام خواتین کو ہوں، ٹھیک ہے. یہ جس طرح مرد حضرات میں پراسٹیٹ کا مسئلہ ہے، اسی طرح خواتین میں فائبرائڈز کا مسئلہ بہت کامن ہے. یہ کینسرس گروتھ نہیں ہے، کسی بھی صورت میں اس کو کینسر نہیں کہا جاتا، ٹھیک ہے. اس کو رسولی بھی ہم صرف سمجھانے کی حد تک آپ کو کہتے ہیں کہ رسولی ہے آپ کو یا بچہ دانی کی. یہ آپ کی مسل گروتھ ہے، یہ آپ کی مسل گروتھ ہے، اور اس کو ٹیومر نہیں ہم کہہ سکتے، لیکن صرف سمجھانے کے لیے ہم آپ کو بتاتے ہیں. ثنا، آپ بلال صاحب سے رابطے میں رہیں، ہم اپنے تمام پیشنٹس کو اپڈیٹ کر رہے ہیں جیسے ہی ہمیں اویلیبلٹی ہوتی ہے. آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ ہم 3 دفعہ کوشش کر چکے ہیں، اور ہمیں یہاں امریکہ میں بھی اپنا جو اسکیجول ہے وہ بلاک کرنا ہوتا ہے کہ ان دنوں میں ہمارے پیشنٹس نہیں آئیں گے، تو ہم 3 دفعہ کر چکے ہیں. تو آپ کے سامنے موجودہ صورتحال جیسی یہ بہتر ہوتی ہے تو ہم آپ سے ان ٹچ ہیں اور آپ کو بتائیں گے، ٹھیک ہے. بالکل پریشان نہ ہو، ٹھیک ہے. آگے اس بات کو بڑھاتے ہوئے فائبرائڈز کے سمٹمز کیا ہیں. اس میں ہمیں سب سے زیادہ جو ایلیمنٹ ہے وہ ہیوی بلیڈنگ کا ہے. پین ہے، بیک پین ہے، پین ریڈیٹنگ ٹو دا لیگس، یا آپ کے لیگس تک جا رہا ہے، یا آپ کو پیشاب بہت زیادہ آ رہا ہے، اور آپ کو کانسٹیپیشن ہے، یا آپ کو انفرٹیلیٹی ہے. یہ علامات ہو سکتی ہیں، یا آپ کو جنرلائز ویکنس ہے، ٹھیک ہے. یہ خون کی کمی کی وجہ سے یہ ساری علامات ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے. اور جب آپ کی خون کی کمی ٹھیک ہونا شروع ہوتی ہے تو آپ کو آپ کی یہ تمام چیزیں بہتر ہونا شروع ہو جاتی ہیں. یعنی جنرلائز ویکنس، آپ کے ہیئر لاس ہو رہا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، آپ کی اسکن ٹھیک ہونا شروع ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے. آپ کی انفرٹیلیٹی ٹھیک ہو جاتی ہے، یعنی جو خواتین کنسیو نہیں کر پاتی، ہمارے پاس سینکڑوں پیشنٹس ہیں جن کو انفرٹیلیٹی تھی، یعنی وہ کنسیو نہیں کر پا رہی تھی، اور انہوں نے کئی دفعہ آئی وی ایف، آئی یو آئی اور دیگر ٹریٹمنٹس کرائے تھے، ٹھیک ہے. ان سے اور وہ ویسٹ ہو رہا تھا، انہوں نے معلوم غالباً بتایا نہیں گیا کہ ان کے فائبرائڈز ہیں یا ایڈینومائسس ہے. یعنی کہ اس میں یوٹرس جو ہے وہ سوٹیبل نہیں تھا، اس کی انوائرمنٹ جس میں کہ بیبی گرو کر سکے وہ نہیں تھا. ہماری موجودہ لسٹ میں بھی کچھ پیشنٹس ہیں جن کو ارلی پری ٹرم مس کیریجز ہو گئے، یعنی کہ ان کا بیبی وقت سے پہلے ڈیلیور ہو گیا اور صورتحال خطرناک ہو گئی. سو فائبرائڈز یا تو آپ کو کنسیو نہیں کرنے دیتے، یا کنسیو کر لیتے ہیں تو وہ بیبی کو پش آؤٹ کر دیتے ہیں، یا اگر آپ کی پریگننسی کنٹینیو کرتی ہے تو وہ اسی رفتار سے گرو کرتے ہیں جس رفتار سے بیبی گرو کر رہا ہے، ٹھیک ہے. اس میں فائبرائڈ کی موجودگی میں ماں کی زندگی کو اور بچے کی زندگی کو بھی خطرہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے. سو اگر آپ کو معلوم ہے اور آپ کو اس ڈیزیز کا علم ہے تو بہتر یہ کہ آپ اس کا علاج کروائیں.
شائستہ نقوی نے میں جوائن کیا. السلام علیکم سر, میں نے ابھی جوائن کیا آپ کو. سر فائنل کس ڈے کو آ رہے ہیں پلیز بتا دیں. جی شائستہ, ہم یہی بات کر رہے تھے کہ ابھی تک کینسلیشنز ہیں اور گورنمنٹ نے الاؤ نہیں کیا ہے, اور جیسے ہی ہمیں معلوم ہوتا ہے تو ول کیپ آور پیشنٹس اپڈیٹڈ, اور ان کو ہم بتائیں گے کہ کس ٹائم پہ ہم کر رہے ہیں, اور اسی لسٹ کو ہی ہم کنٹینیو کریں گے جسی سیکوینس میں. لیکن وہ خواتین حضرات جن کے جو ابھی سٹیبل نہیں ہیں, یا جن کی کنڈیشن میں کوئی نیورولوجیکل فیکٹر ہے, بلیڈنگ کا پرابلم ہے, یا ان کی بلڈ شوگر یا دوسری چیزیں انسٹیبل ہیں, تو ان کو سٹیبل کرنا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, اس پروسیجر سے پہلے ان کا سٹیبل ہونا انتہائی ضروری ہے. ٹھیک ہے, یہ آئسولیشن میں نہیں کیا جاتا یہ پروسیجر. یہ تمام چیزیں آپ کی خاص طور پہ بلڈ شوگر, بلڈ پریشر اگر جن خواتین کو ہے, اس کا سٹیبل ہونا بہت ضروری ہے. اور سلسلے میں ہم ٹیسٹ کرتے ہیں, ہمارے ڈاکٹرز آپ کو چیک کرتے ہیں, اور اس میں آپ کی سیفٹی جو ہے آپ کی زندگی کی وہ انتہائی اہم ہے. ٹھیک ہے, جہاں تک پروسیجر کا تعلق ہے وی آر ریڈیلی اویلیبل, لیکن اگر آپ کی صحت کو کوئی خطرہ لاحق ہے تو ول اسٹاپ دیئر. ٹھیک ہے, ہم میک شور کریں گے کہ یہ تمام چیزیں, یعنی کہ کچھ ہمارے پیشنٹ ہیں جن کو سیجر ڈس آرڈر ہے, یعنی ان کو مرگی کا دورہ ہے یا کچھ ہے, تو ان کی کلیئرنس بہت ضروری ہے. یعنی ان کے نیورولوجسٹ سے ہمیں کنفرم کرنا بہت ضروری ہے. ان کو دوائیاں باقاعدگی سے لینا بہت ضروری ہے. اسی طرح جو خواتین بلڈ پریشر کے اس میں عارضے میں مبتلا ہیں, ان کا بلڈ پریشر سٹیبل ہونا بہت ضروری ہے. ان کو ہر طریقے سے اپنی دوائیاں لینی ہیں باقاعدگی سے, سالٹ کا انٹیک کم کرنا ہے, اپنا وزن کم کرنا ہے, ایکسرسائز کرنی ہے. اسی طرح جو پیشنٹس ڈائبیٹک ہیں ان کو اپنی بلڈ شوگر سٹیبلائز کرنی ہے, اور یہ 1-2 دن کی بات نہیں ہے. اٹ ہیز ٹو بی اسٹیبل فار ویکس. ٹھیک ہے, اور اس میں کسی قسم کا ہم چانس نہیں لے سکتے. جو ڈائبیٹک پیشنٹس ہیں ان کو ہر طریقے سے اپنا آپ کو سٹیبل کرنا ہے. تو اس میں آپ کی صحت, آپ کی زندگی بہت ضروری ہے, اور اس پہ ہم آپ کی جو رہنمائی کر سکتے ہیں انشاءاللہ وہ ضرور کریں گے. پروسیجر کے دن آپ تشریف لاتے ہیں, اور ہمارا سٹاف, ہماری ڈاکٹرز, ہماری نرسز آپ کو ملتی ہیں. آپ کی آئی وی لائن سٹارٹ کی جاتی ہے. میجورٹی پیشنٹس صبح کے ٹائم ہیں, کچھ پیشنٹس آفٹرنون یعنی دوپہر یا ارلی ایوننگ میں ہے. تو جب آپ تشریف لاتے ہیں تو میک شور کہ جو صبح والے پیشنٹس ہیں وہ ناشتہ نہ کریں, اور لیکن اپنی دوائیاں جو ہم نے آپ کو بتائی ہیں سپ آف واٹر سے ضرور لیں. ٹھیک ہے, یہ انتہائی ضروری ہے. جب آپ آتے ہیں تو ہم آپ کی آئی وی لائن سٹارٹ کرتے ہیں, آپ کو ہائیڈریشن دیتے ہیں, اور جن خواتین کو فولک کیتھیٹر لگانا ہے وہ لگاتے ہیں. آپ کے کپڑے چینج کراتی ہیں نرسز. ٹھیک ہے, آپ کو ہر طریقے سے ریڈی کیا جاتا ہے. سیپریٹ ہولڈنگ ایریا ہے جو صرف کلین پیشنٹس کے لیے, جو صرف سٹیبل پیشنٹس کے لیے, اس میں کوئی بھی انفیکٹڈ پیشنٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے, آئی ریپیٹ, یہ ٹوٹلی کلین انوائرمنٹ میں آؤٹ پیشنٹ ہولڈنگ ایریا ہے جہاں پہ خواتین چیک ان ہوتی ہیں. آپ کے ساتھ ایک اٹینڈنٹ الاؤ ہے جو کہ ساتھ رہ سکتا ہے آپ کے فار دا ٹائم بینگ. اس میں گزارش یہ ہے کہ جب آپ تشریف لائیں تو آپ میک شور کہ آپ نے ڈبل ماسک پہنا ہوا ہو. ٹھیک ہے, جو آپ کے ساتھ اٹینڈنٹ ہیں وہ بھی ماسک میں ہو. ٹھیک ہے, اگر آپ کے پاس گلوز اویلیبل ہیں تو آپ ضرور گلوز پہنیے, ڈسپوزیبل. ٹھیک ہے, آپ کی یہ سیفٹی کے لیے بہت ضروری ہے. آپ کے ارد گرد جو انوائرمنٹ ہے وہ سب کلین ہے. جو بھی پیشنٹس آ رہے ہیں ان کا ہم کووڈ-19 ٹیسٹ, جس کو پاکستان میں عام فہم زبان میں کرونا ٹیسٹ کہا جاتا ہے, یہ آپ کی صحت کے لیے, آپ کے گھر والوں کی صحت کے لیے, آپ کے ارد گرد لوگوں کی صحت کے لیے انتہائی ضروری ہے. کیونکہ موجودہ حالات میں بہت سے پیشنٹس ایسے ہیں جن کو اس کا علم ہی نہیں ہے کہ وہ کرونا پازیٹیو ہے. سو اس میں کوئی ایسی پریشانی کی بات نہیں ہے, لیکن معلوم ہو جانا بہتر ہے. ٹھیک ہے, سو یہ ہاسپٹل پالیسیز ہیں جس کو گورنمنٹ آف پنجاب, گورنمنٹ آف سندھ,
हेल्थ डिपार्टमेंट, फेडरल हेल्थ डिपार्टमेंट ने भी इंडोर्स किया है, ठीक है। तो इस वजह से हम एनवायरनमेंट को कंट्रोल कर सकते हैं, और जो हमारे सेहतमंद मरीज़ हैं उनको हम हर तरीके से प्रोटेक्ट करते हैं। इसी तरह जो पेशेंट्स ओवरनाइट एडमिट होंगे, वो जिस फ्लोर पे हैं वहाँ पे किसी किस्म का कोविड पेशेंट या कोरोना का पेशेंट उस फ्लोर पे दाखिल नहीं है या उन कमरों में दाखिल नहीं होता। वो टोटली सेपरेट और क्लीन फ्लोर्स हैं, ठीक है। जो शहर लाहौर या शहर कराची के पेशेंट्स हैं वो करीबन 3 से 4 घंटे बेड रेस्ट के बाद अगर हम समझेंगे कि वो स्टेबल हैं, वो घर भी जा सकते हैं। लेकिन जो शहर से बाहर के पेशेंट्स हैं या मुल्क से बाहर के पेशेंट्स आए हुए हैं, उनके लिए मैं चाहूँगा कि वो ओवरनाइट स्टे करें, ताकि हम हर तरीके से तसल्ली कर लें कि वो स्टेबल हैं और उनको किसी किस्म का इशू नहीं है। हम किसी किस्म की कॉम्प्लिकेशन एक्सपेक्ट नहीं करते, लेकिन ये हम हर तरीके से तसल्ली करना चाहते हैं कि आप चल फिर रही हैं, आप खा पी रही हैं, आपको कोई बहुत ज़्यादा तकलीफ़ तो नहीं है, क्योंकि हम क्रैम्प्स एक्सपेक्ट करते हैं जब हम इसको ब्लॉक कर देते हैं फाइब्रॉइड्स या एडेनोमाइसिस को। तो पहले दिन आपको जो मेंसेस के क्रैम्प्स हैं उससे ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं, जिसके लिए हम आपको दवाइयाँ देते हैं। सेकेंड डे उससे कम होते हैं, थर्ड डे उससे कम होते हैं, लेकिन पेशेंट 3 से 4 घंटे में स्टेबल होता है, वो चल फिर रहा होता है और उसे किसी किस्म का प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। हम आपको पहली जो ग़िज़ा है वो आपको सिप ऑफ वाटर यानी पानी के चंद घूंट देते हैं, टेस्ट करते हैं, उसके बाद हम आपको चाय देते हैं और शाम में हम आपको सूप देते हैं और क्रैकर्स देते हैं, ठीक है। तो हम आपको बिल्कुल लिक्विड से स्टार्ट करते हैं, फिर हम आपको सूप की तरफ लेके जाते हैं और सुबह हम नाश्ते में आपको प्रॉपर नाश्ता देते हैं और मेक श्योर करते हैं कि आप उसको सही तरीके से हज़म कर रही हैं और कोई ऐसा इशू नहीं है आपको, ठीक है। सो हमारी डॉक्टर्स आप पे राउंड करते हैं, आपको चेक करते हैं, मैं ख़ुद भी अवेलेबल होता हूँ, ठीक है। मेरे से डिस्कस हो रहा होता है, तमाम ऑर्डर्स मैं ख़ुद लिखता हूँ पेशेंट्स के, इवन डिस्चार्ज ऑर्डर्स भी मैं ख़ुद ही लिखता हूँ। आपके एडमिशन के ऑर्डर्स हैं वो भी मेरे से लिखे जाते हैं, लेकिन मेरे नीचे मेरे मातहत जो स्टाफ है वो अवेलेबल होता है आपको। उसमें कंसल्टेंट गायनाकोलॉजिस्ट भी शामिल हैं, एक्सपीरियंस इंचार्ज नर्सेस शामिल हैं जिनका सालों का एक्सपीरियंस है। सो आपको किसी भी स्टेज पे आप अकेले नहीं होते, आपके साथ फीमेल प्रेजेंस होती है और हम हर तरीके से आपका ख्याल रखते हैं। सो इस सिलसिले में आपको जो भी कंसर्न्स हैं या सवालात हैं आप पूछ सकती हैं, आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं और हमारा व्हाट्सएप नंबर है 0331-259-7322। हमारी 2 साइट्स हैं, हमीद लतीफ़ हॉस्पिटल लाहौर में जो कि कदाफ़ी स्टेडियम के अक्रॉस है, और दूसरी साइट हमारी OMI हॉस्पिटल कराची है जो कि IBA कराची के सामने वाक़े है और कोस्ट गार्ड हेडक्वार्टर्स के अकब में वाक़े है। सो इस सिलसिले में आपके जो भी सवालात हों आप ज़रूर पूछ सकते हैं, हमें बाद में पूछ सकते हैं, आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, हमें मैसेंजर पे भी आप सवालात भेज सकते हैं। हमें शाइस्ता नकवी ने जवाब दिया, जी सर थैंक्स फॉर रिप्लाई, जज़ाकल्लाह, मोस्ट वेलकम शाइस्ता, आप अपना बहुत ख्याल रखिए और हम आपका करेंगे ट्रीटमेंट इंशाल्लाह। और आपको आपकी जो भी कंडीशंस हैं उनका स्टेबल होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। आपकी ज़िंदगी का इससे ताल्लुक़ है, सो वी हैव टू बी श्योर अबाउट इट। हमें अब्दुल मालिक साहब ने ज्वाइन किया है या उनकी आईडी से किसी ने ज्वाइन किया है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी, आपका कोई सवाल हो रेलेवेंट आप पूछ सकती हैं या पूछ सकते हैं। आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं जो भी आपके कंसर्न्स हैं, 0331-259-7322 0331-259-7322।
یہ نشست ہمارے ان پیشنٹس کے لیے ہے جو کہ فائبرائڈز، ایڈینومائسس یا پیلوک کنجیشن سنڈروم کے مرض میں مبتلا ہیں. بیسک انویسٹیگیشن جو کہ ہمیں درکار ہوتی ہے وہ آپ کا پیلوک الٹرا ساؤنڈ ہے، جس سے ہمیں اندازہ ہو جاتا ہے کہ آپ کو فائبرائڈز یا اس سے ملتی جلتی ڈیزیز پروسیس ہے یا نہیں ہے. یاد رہے کہ اس کے لیے کسی قسم کی سرجری کی ضرورت نہیں ہے، یہ بغیر سرجری کے علاج کیا جاتا ہے. اس میں کسی قسم کا کٹ یا جنرل انیستھیزیا شامل نہیں ہے. یہ آپ کو لوکل انیستھیزیا میں پروسیجر کیا جاتا ہے اور اس کا ریکوری ٹائم از ویری ویری فاسٹ. ٹھیک ہے، اور چند گھنٹوں میں آپ یو آر بیک ٹو نارمل. ٹھیک ہے، اور یہ پروسیجر میں پرسنلی 20 سال سے زیادہ عرصے سے کر رہا ہوں الحمدللہ. ہمارے پاکستان میں سینکڑوں مریض ہیں اور امریکہ میں ہمارے ہزاروں کی تعداد سے پیشنٹس ہیں الحمدللہ، اور اٹس اے ویری سکسیزفل ٹریٹمنٹ. اور آج کی تاریخ تک اللہ کی مہربانی سے ایک بھی پیشنٹ ہم نے دوبارہ نہیں کیا ہے. سو آپ اس کی سکسیس کا اندازہ کر سکتے ہیں. اور اکثر ہم سے کہا جاتا ہے کہ اس کا فرٹیلیٹی پہ کیا تعلق ہے. تو فرٹیلیٹی پہ اس کا تعلق یہ ہے کہ اگر آپ کو ملٹیپل فائبرائڈز ہیں اور آپ کو فرٹیلیٹی کے ایشوز چل رہے ہیں تو آپ کے پاس آپشنز نہیں ہیں. اور فائبرائڈز کا ٹریٹمنٹ شرط ہے. آپ سرجری ایک دفعہ کرائیں گے، اس کے ریکرنس ریٹ بہت زیادہ ہائی ہے. جو باقی فائبرائڈز ہیں ان کو کیسے نکالا جائے گا جس سے آپ کی یوٹرس کو ڈیمیج ہونے کا بہت زیادہ چانس ہے. یہ ایک پروون اینٹیٹی ہے اور ہم سینکڑوں مریضوں کا علاج کر چکے ہیں. اسی طرح جو پیشنٹس ایڈینومائسس کے ڈیزیز میں مبتلا ہیں ان کے لیے بھی میسج یہ ہے کہ یہ ٹریٹیبل ڈیزیز ہے. پلیز اس کی سرجری نہ کرائیں، اس کا سرجری سے علاج نہیں ہو سکتا کیونکہ ایڈینومائسس اسپریڈ کرتا ہے وداؤٹ اینی باؤنڈریز. اٹس جسٹ لائک فنگس. یہ فنگس کی طرح ہے. یہ آپ کی انڈومیٹریل لائننگ کے نیچے اب نارمل گلینڈز پیدا ہو جاتے ہیں جو کہ بڑھتے رہتے ہیں اور ہر مینسس سے پہلے یا اس کے ارد گرد آپ کو ایکسٹریم پین ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جو اس کی علامت ہے کہ آپ کو ایڈینومائسس ہے. اور ایڈینومائسس کا ڈیفینیٹ ٹریٹمنٹ ہے جس سے ہم ایڈینومائسس کی بلڈ سپلائی بلاک کر دیتے ہیں اور ایڈینومائسس کو جڑ سے ختم کر دیتے ہیں. اسی طرح اکثر سوال کیا جاتا ہے کہ یہ فائبرائڈز دوبارہ تو نہیں ہو جائیں گے. اس کا جواب یہ ہے کہ ہم فائبرائڈز کو جڑ سے ختم کر دیتے ہیں. اس کی جو روٹس ہیں، اس کی جڑیں ہیں، ان کو ہر طریقے سے ہر اینگل سے ہم بلاک کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے ان کی بلڈ سپلائی بند ہو جاتی ہے اور وہ اپنی جگہ پہ شرنک ہونا شروع ہو جاتے ہیں. کچھ چھوٹے فائبرائڈز ڈسپیئر ہو جاتے ہیں یا لیکویفائی ہو جاتے ہیں یا کچھ گل کے باہر بھی جسم سے آ جاتے ہیں. اس کا ریکرنس ریٹ نہ ہونے کے برابر ہے الحمدللہ. جبکہ سرجری کے مقابلے میں یعنی کہ سرجری کے بعد ہمیں سینکڑوں مریض ملتے ہیں جن کو دوبارہ فائبرائڈز ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کی روٹس وہیں رہتی ہیں. میجر حصہ جو ہے فائبرائڈ کا نکال دیا جاتا ہے لیکن کچھ حصہ پیچھے رہ جاتا ہے جو کہ گرو کر جاتا ہے. اس بات کی تصدیق جو دیکھنے والے ہیں وہ بھی کر سکتے ہیں کہ سینکڑوں ایسے مریض ہیں جن کو دوبارہ فائبرائڈز ہوئے سرجری کے بعد. ہمارے 80 to 90% جو پیشنٹ ہمیں آتے ہیں ہمارے پاس ان کی ایک دفعہ مایویکٹمی، 2 دفعہ، بعض کی 3 دفعے مایویکٹمی ہو چکی ہے. اور یاد رہے کہ یہ پروسیجر جو ہماری انمیرڈ خواتین ہیں ان کے لیے آئیڈیل پروسیجر ہے. ہمارے دسیوں پیشنٹس ہیں جن کا ہم نے علاج ان کی شادیوں سے چند ہفتے پہلے بھی کیا ہے جس کے لیے ہمیں فخر ہے کہ ہم نے ان کی زندگیاں میں ایک چینج لے کے آئے ہیں. ان کی یوٹرس کو ہم نے بچایا ہے، ان کی طبیعت ٹھیک ہو گئی اور اس میں سے کئی خواتین جو ہیں وہ ماں بھی بن چکی ہیں الحمدللہ. سو اس میں کسی قسم کا کٹ نہیں ہے جس میں لائک بڑے جن کو فائبرائڈز ہیں ان کو
सी सेक्शन के बराबर का कट दिया जाता है या लेप्रोस्कोपी से किया जाता है। लेकिन याद रहे कि इसमें किसी किस्म का हम डैमेज आपके यूट्रस को नहीं होने देते। आपको किसी स्टेज पे भी हम आपके हलक में ट्यूब नहीं डालते, आपको मशीन पे नहीं ट्रांसफ़र करते, क्योंकि इवन दौरान प्रोसीजर भी आप हमसे उसी तरह बातचीत कर रहे होते हैं जिस तरह एक आम पेशेंट बात करता है। ठीक है। रिकवरी में भी आपके साथ हमारी नर्सेज मौजूद होती हैं। ठीक है। और हर स्टेज पे हमारी नर्सेज जो कि एक्सपीरियंस्ड हैं, जिनका कई सालों का तजर्बा है इन पेशेंट्स को हैंडल करने का, वो आपके साथ साथ होती हैं एवरी स्टेप ऑफ द वे। आपको किसी भी स्टेज पे हम अकेला नहीं छोड़ते। सो अगेन डॉक्टर इम्तियाज़ अहमद न्यूयॉर्क से बराह रास्त आपके सवालात और उनके जवाबात के साथ ये नशिस्त हमारे उन पेशेंट्स के लिए जिनको फाइब्रॉइड्स, एडिनोमाइसिस या पेल्विक कंजेशन सिंड्रोम है। हमारा याद रहे कि हमारी कंटिन्यूस रजिस्ट्रेशन हो रही होती हैं और हमारे पेशेंट्स महीनों से ऑन लिस्ट होते हैं। सो उसमें गुजारिश ये है कि जो पहले रजिस्टर होता है पेशेंट, हम उसको ही प्रायोरिटी देते हैं। हम किसी भी स्टेज पे किसी भी पेशेंट को हम लाइन नहीं कट करने देते, चाहे वो कितना इन्फ्लुएंशियल हो। सो जो पेशेंट्स रजिस्टर होते हैं सिर्फ उनका इलाज होता है। उस याद रहे कि सिर्फ रजिस्ट्रेशन का इससे ताल्लुक़ नहीं है। जो मौजूदा हालात हैं उसमें हमें इक्विपमेंट बाहर से लाना होता है, तमाम चीज़ें जो है इम्पोर्टेड हैं। सो उसमें रजिस्ट्रेशन मस्ट है, जिससे हमें आइडिया मिलता है कि कितने पेशेंट्स हैं और उनके लिए कितना इक्विपमेंट हमें दरकार है। इसमें किसी किस्म का क्वालिटी कंप्रोमाइज़ नहीं है और हर चीज़ जो है वो स्टेट ऑफ द आर्ट है। किसी भी स्टेज पे हम आपकी ट्रीटमेंट में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होने देते। जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, जो इंटरनेशनल इक्विपमेंट है, वो इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है। और तमाम जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं वो इम्पोर्टेड है। और इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पे जो अमेरिका में इस्तेमाल होता है सामान पेशेंट्स के लिए, एग्जैक्टली वही चीज़ें या उससे बेहतर हम अपने पेशेंट्स के लिए अवेलेबल करते हैं। सो अगेन डॉक्टर इम्तियाज़ अहमद हाज़िर खिदमत हैं। आप हमसे रब्ता कर सकते हैं 0331-259-7322, व्हाट्सएप कर सकते हैं, आप कॉल कर सकते हैं, आप हमें मैसेंजर पे भी सवालात भेज सकते हैं जो इस नशिस्त में फ़ौरन अवेलेबल हो जाएंगे। मैसेंजर का बटन आ जाएगा, उस पर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। इस स्टेज पे मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह आपका हामी और निगहबान हो। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।